बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम नूर सहर के साथ आपका मेज़बान नज़ीर अहमद गाज़ी हाजिर है। तो आज मैं पहले अपने मेहमानों का तारुफ़ करा दूँ। आज मैं बहुत ज़बरदस्त है। मेरे पहले मेहमान अल्लामा महमूद मसूद कादरी साहब हैं। आप कुरान व हदीस के मारूफ स्कॉलर हैं, मेरे मेहमान बनते रहते हैं। जी अल्लामा मसूद साहब। गाजी साहब, आपने जो बात की है और दिल के जो खोले आपने बयान किए हैं और जो दर्द रखा है, दुआ बेसिकली जो मौजू है हमारा, मैं सिर्फ एक शेर पढ़ना चाहता हूँ अल्लामा इकबाल का, जो उन्होंने आपके हालात की जो आपने मंजरकशी की है कि उठो मेरी दुनिया के गरीबों को जगा दो, काख के उमरा के दरो दीवार हिला दो, और क्यों खालिक व मखलूक में हायल रहे पर्दे, पीराने कलीसा को कलीसा से हटा दो। वाह वाह वाह। ये जो दुआ है ये दरअसल डायरेक्ट राब्ता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मैं बारगाह आपको डिस्टर्ब तो नहीं करना चाहता था, लेकिन पीराने कलीसा की आपने बात की, वो जो आपने शुरू में बयान किया, यूरोप यूके में एक मुल्क में पीरों के एसेट्स 5 अरब 10 अरब 15 अरब 20 अरब ये जा के वहाँ से लूट के पैसे रखे हुए हैं। अगर इनमें ज़रा कोई दीनी गैरत और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से एहसास हो, लोगों को ही अकल आ जाए, इनको जो चंदा देते हैं उनसे कहें जनाब ये जो 15 अरब 20 अरब आपके पास है, इसमें से कम चले ज़्यादा नहीं तो 1-1 अरब रुपया ही पाकिस्तान में दे दें। ये फिर दिहाड़ियाँ लगाएंगे जाके, लोगों से कहेंगे आस्ताना आलिया फ़लाँ जो है वो गरीबों की मदद कर रहा है, आप दें, और उसको भी लूटेंगे फिर। जी, तो ये बुनियादी तौर पर दुआ जो है ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से डायरेक्ट राब्ता है, और इस राब्ते में किसी और को नहीं आना चाहिए। अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, इज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी करीब उजीबु दावत दाई इज़ा दान, कि जब कोई बंदा मुझसे दुआ करता है, प्यारे महबूब, ए मेरे प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब ये लोग आपसे मेरी बाबत पूछें, मेरे मुतालिक पूछें, ये उस आयत मुबारका का पहला हिस्सा है जो आपने बयान फरमाई कि जब ये लोग मेरे बारे में आपसे पूछें महबूब, तो इनको बता दें कि मैं बहुत करीब हूं। और करीब कब हूं? जब ये आपके वसीले से मेरी बारगाह में आए। सुभान अल्लाह। इन्नी करीब। वैसे तो मैं ना समझ में आ सकता हूं, ना अकल में आ सकता हूं, ना इल्म में आ सकता हूं, लेकिन जो कोई गुंबद खजरा के वसीले से आए, आका अलैहिस्सलाम के कदमैन शरीफैन के वसीले से आए, तो फिर मैं फ़इन्नी करीब, फिर मैं करीब हूं। अब अगला जुमला जो है, उजीबु दावत दाई इज़ा दान, जब कोई मेरी बारगाह में दुआ करता है, दा यदू, इसका माना होता है पुकारना, बुलाना, दुआ करना। जब कोई मुश्किल में आ जाए, जब कोई परेशानी में आ जाए, जब कोई मुसीबत में आ जाए, जब कोई इब्तिहाल में आ जाए, जब किसी को किसी चीज़ की ज़रूरत हो, तो वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में हाजिर हो जाए, उसकी बारगाह में इस्तिगासा पेश करे। भाई साहब, यहाँ पर दुआ की 2 किस्में हैं जो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं, जिनको समझना बतौर अकीदा भी बहुत ज़रूरी है। एक है दुआउल इबादा, दुआ बतौर इबादत, ठीक, और एक है दुआए इस्तिगासा, ठीक, मदद तलब करना, हाजत तलब करना। ये जो दुआए इबादत है ये यूं कह लीजिए कि किसी और के लिए जायज़ नहीं है। ये यूं कह लीजिए कि नमाज है, ये रोज़ा है, और आप तसव्वुर कीजिए कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया अद्दुआ हुवल इबादा, कि ये जो दुआ है यही इबादत है। एक तो वो हदीस मुबारक है ना कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया अद्दुआ मुखुल इबादा, के दुआ जो है वो मग़ज़ है। देखिए, केला आप खाते हैं, सेब खाते हैं, तो ऊपर वाला छिलका असल नहीं है, छिलका तो असल तो चीज़ वो गूदा है और मग़ज़ है। इसी तरह इबादत जो है, ये जो ज़ाहिरी हम आमाल करते हैं ये सब कुछ नहीं है। इसके अंदर जो दुआएं पढ़ते हैं या इसके बाद जो दुआएं पढ़ते हैं, असल बात वो है जब इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बंदगी करता है, इबादत करता है, उसको मनाता है, उसका जिक्र करता है, सूरह फातिहा पढ़ता है, फिर सूरह इखलास पढ़ता है, फिर सजदे करता है, फिर उसके बाद जब दुआ करता है तो अल्लाह पाक फरमाता, बंदे अब तूने हक अदा कर दिया मेरी इबादत का। फिर अल्लाह पाक उस बंदे पर इनायात भी फरमाता है। एक तो ये दुआ है, ये अल्लाह के अलावा किसी के लिए जायज़ नहीं। एक दुआए इस्तिगासा है, मदद मांगना, तलब करना, दुआ करना, तो ये वो चीज़ है जो कि अल्लाह के अलावा भी किसी से की जा सकती है। किसी जिंदा को मदद के लिए आप पुकारते हैं, और फिर हदीस की किताबें भरी पड़ी हैं कि सहाबा किराम ने आका अलैहिस्सलाम के विसाल के बाद हुजूर की बारगाह में इस्तिगासा पेश किया, दुआ की। तो ये एक दुआ का वसी तसव्वुर है, लेकिन इसके अंदर जो बुनियादी बात है वो ये है कि हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से दुनिया के सारे लोगों को साइड पे करके
کبھی کبھار تنہائی کے عالم میں، اکیلے پن میں، کبھی کسی حجرے میں جا کے اپنے دل کی طرف نظر کر کے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں حاضر ہو جائیں، اس کی بارگاہ میں اپنا استغاثہ پیش کریں، اس کی بارگاہ میں اپنی طلب پیش کریں۔ یہ عمل آج تک ہمیں سمجھایا نہیں گیا، ہمیں بتایا نہیں گیا۔ ہم لمبی لمبی دعاؤں پر تو ڈیپینڈ کر لیتے ہیں اور ان کو اپنے سامنے لے آتے ہیں، لیکن جو حقیقت ہے کہ دعا اگرچہ مختصر ہی کیوں نہ ہو لیکن وہ اخلاص کے ساتھ ہو، پھر وہ یقین کے ساتھ ہو، پھر وہ اعمال کی موافقت کے ساتھ ہو، یعنی آپ کی زبان کچھ اور کہہ رہی ہے، آپ کا دل کچھ اور کہہ رہا ہے۔ اپنے علامہ مسعود صاحب، کن اوقات میں دعا کرنی چاہیے اور کس طرح کرنی چاہیے؟ مثلاً باوضو ہو کے، قبلہ رو ہو کے، کون کون سے پریکاشنز لینے چاہیے؟ سب سے پہلی بات تو غازی صاحب یہ ہے کہ دعا کے لیے کوئی وقت مقرر نہیں ہے، ٹھیک، یعنی جسے ہم کہیں کہ اس طرح فرض کچھ عبادت ہے، خاص اوقات بھی تو ہے نا، لیکن کچھ خاص اوقات ایسے ہیں کہ جن میں یہاں پر ایک نقطہ میں عرض کرنا چاہوں گا، وہ یہ کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ فلاں وقت دعا کرنی چاہیے اور فلاں وقت نہیں کرنی چاہیے۔ مثال کے طور پر کہتے ہیں جی کہ جنازے میں چونکہ پڑھ لی ہے تو اب جنازے کے بعد نہیں کرنی چاہیے، تو یہاں پر یہ بات سمجھنی چاہیے اور ہمیں جاننی چاہیے کہ ہر وقت دعا کرنی چاہیے جب آپ کو وقت ملے۔ کچھ اوقات ایسے ہیں کہ جن میں دعا زیادہ قبول ہوتی ہے، ٹھیک ہے، وہ کون کون سے ہیں؟ سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ ہر فرض نماز کے بعد دعا جو ہے وہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں قبول ہوتی ہے، بلکہ میں نے یہ پڑھا ہے کہ اگر کوئی شخص سلام پھیرنے کے بعد دعا مانگے بغیر اٹھ جاتا ہے تو اللہ پاک فرشتوں سے فرماتا ہے کہ اس کی جو نماز ہے نا وہ اس کے منہ پر مار دو، مجھے ایسی نماز کی اس کی ضرورت نہیں ہے، اس نے مجھ سے مانگا ہی نہیں ہے، مجھ سے طلب ہی نہیں کیا، یہ اتنا متکبر اور غرور میں آ گیا ہے۔ تو یہ وہ بنیادی عمل ہے۔ اسی طرح پھر نماز جمعہ کا صحابہ کرام نے یہ کر کے دکھایا، پریکٹیکل کر کے دیکھا۔ ایک صحابی آقا علیہ السلام خطبہ جمعہ ارشاد فرما رہے تھے، ایک صحابی آیا، اس نے آ کر عرض کیا یا رسول اللہ سب کچھ تباہ ہو گیا، برباد ہو گیا قحط کی وجہ سے، بارش نہیں ہو رہی۔ آقا علیہ السلام نے دعا فرمائی اللہم اغثنا اللہم اغثنا اللہم اغثنا، 3 بار فرمایا جمعہ کا دن۔ صحابہ کہتے ہیں کہ بادلوں کا نام و نشان نہیں تھا، قزعۃ کا لفظ آیا ہے، ایک ٹکڑا بھی بادل کا نہیں تھا، لیکن جب زبان مصطفیٰ سے وہ الفاظ نکلے چاروں طرف سے ایسے بادل آئے کہ پھر ہفتہ بھی بارش، اتوار بھی بارش، پیر بھی بارش، منگل بھی بارش، اور بدھ اور جمعرات، اور پھر جمعہ آ گیا اور بارش ہی بارش۔ وہی صحابی پھر آ گئے اور آ کے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ اب تو سب کچھ تباہ و برباد ہو گیا، اب تو سیلاب آ گیا۔ تو آقا علیہ السلام نے فرمایا ہوا علینا ولا علینا، فرمایا اس مدینے سے ہٹ جاؤ اے بادلو، ارد گرد چاہے برستے رہو۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جمعہ کا دن وہ ایسا دن ہے۔ پھر دوسری بات یہ ہے اس میں ایک ساتھ بھی تو آتی ہے نا جو انتہائی قبولیت کی، وہ خطبے کے دوران اور نماز کے دوران، خطبے کے دوران بعض اوقات کہتے ہیں عصر سے مغرب کے دوران بھی آیا حدیث میں درود پاک پڑھنے کا بھی حکم ہے، اس وقت درود پاک پڑھے میری بارگاہ میں۔ تو یہ بلکہ ہر دعا مانگنے سے پہلے درود پڑھنا لازمی ہے۔ جی بالکل۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے وہ حدیث بیان کیا ہے کہ دعا معلق رہتی ہے آسمان اور زمین کے درمیان جب تک درود نہ پڑھا جائے، تو درود شریف جو ہے یہ پر ہیں 3 صورتیں، دعا کے۔ ہاں 3 صورتیں قبلہ غازی صاحب۔ پہلی صورت یہ ہے کہ دعا سے پہلے پڑھا جائے، دوسری صورت یہ ہے کہ دعا کے بعد پڑھا جائے، اور تیسری صورت یہ ہے کہ پوری کی پوری دعا کو ہی درود بنا لیا جائے۔ یہ آقا علیہ السلام کا فرمان بھی ہے، حکم بھی ہے۔ حضور نے ایک صحابی کو نصیحت فرمائی، بالکل جتنا چاہو، فرمایا جتنا، اس نے عرض کیا یا رسول اللہ کہ 4 حصے کرتا ہوں، 1 حصہ درود پڑھتا ہوں، 3 حصے دعا کرتا ہوں۔ تو حضور نے فرمایا اگر تو اور زیادہ کر لے، اس نے کہا 2 حصے، فرمایا اور زیادہ کر لے، اس نے کہا 3 حصے، فرمایا اگر تو سارا ہی کر لے، اس نے کہا یا رسول اللہ مجھے بات کی سمجھ آ گئی ہے، اب میں درود ہی پڑھا کروں گا۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہمیں حضور رحمت عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فضائل نصیب فرمائے۔ ہم سب مل کے نعرہ لگائیں گے پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ